बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल आपको अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद कहता है। आज का वीलाग गुजरात बिलाखिर डिवीज़न बन गया। आज बाकायदा इसका नोटिफिकेशन हो गया। कल मैंने अपने वीलाग में इस बारे में आपको तफसील से आगाह कर दिया था। आज कुछ दोस्तों के सवाल थे कि जनाब डिवीज़न बन गया गुजरात, तो गुजरात वालों को इसका क्या फ़ायदा मिलेगा, और मज़ीद कुछ सवाल थे कि क्या लाला मूसा तहसील नहीं बनेगी और क्या और कोई तहसील खारियां का ज़िला बनाने से। ये सवाल हैं जो आज के वीलाग में इन पर मैं बात करूँगा। पहले तो आप देखें ना जी, आपको अपनी स्क्रीन्स पर नोटिफिकेशन डिस्प्ले होगा कि आज बाकायदा महकमा रेवेन्यू ने, हुकूमत पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। गवर्नर पंजाब के दस्तखत के बाद बाकायदा तौर पर गुजरात को पंजाब की 10वीं डिवीज़न का दर्जा मिल चुका है और इसमें 3 अजला शामिल होंगे: ज़िला गुजरात, ज़िला मंडी बहाउद्दीन और ज़िला हाफिज़ाबाद। इन 3 अजला पर मुश्तमिल पंजाब की एक नई डिवीज़न मार्ज़ वजूद में आ चुकी है जो पंजाब की 10वीं डिवीज़न कहलाएगी। इससे पहले पंजाब में 9 इंतज़ामी डिवीज़न्स मौजूद हैं। अब नाज़रीन, सवाल क्या है कि क्या फ़ायदा है जी आम आदमी को, गुजरात के बासियों को? सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा जी ज़िला गुजरात के तमाम सरकारी महकमों के मुलाज़मीन को, ख़ास तौर पर पुलिस और जो कॉलेजेस डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है। क्योंकि गुजरांवाला जब डिवीज़न थी तो डिवीज़नल हेडक्वार्टर था गुजरांवाला, तो सरकारी मुलाजमीन को जितने अपने महकमाना मसाइल थे, किसी के खिलाफ कोई इंक्वायरी है, कोई तबादला है, दीगर मामलात, उनके लिए उनको जाना पड़ता था अपने डिवीज़नल हेडक्वार्टर में, अपने जो उनके डिवीज़नल सरबराह हैं अपने महकमा जात के, उनके दफातर में। और अब लामहाला जब वो यहाँ से जाते हैं तो वो अकेले नहीं होते थे, पूरी डिवीज़न के 6 अजला जो थे उनके मुलाजमीन भी वहाँ मौजूद होते थे। तो लंबा एक पूरा दिन लग जाता, अपने काम के लिए इंतज़ार करना पड़ता। अब जब गुजरात डिवीज़न बनने जा रहा है, बन चुका है, तो ये पूरे ज़िला के बासी सराय आलमगीर, डिंगा, कुंजा, जलालपुर जट्टा, टांडा, कड़ियांवाला, कोटला अरवली खान, गुलियाना, इन सब देहात के शहरों के बासी मुलाजमीन अब गुजरांवाला नहीं जाना होगा उनको। उनकी अपनी डिवीज़न जो है गुजरात बन चुकी है और अब उसके दफातर तामीर होंगे और डिवीज़नल हेडक्वार्टर जो है वो मछियाना, गुजरात से कुंजा रोड है, सारोकी के पास 21 किलोमीटर तकरीबन फासला है, वहाँ पे डिवीज़नल हेडक्वार्टर तामीर होंगे। एक फ़ायदा तो बड़ा ये है जी, सरकारी मुलाजमीन को अपने छोटे मोटे कामों के लिए गुजरांवाला का सफ़र जो है उससे, जहमत से बचना अब उनके लिए आसान हो गया है। क्योंकि गुजरात से कमोबेश फासला है गुजरांवाला का 50-60 किलोमीटर, और ये सिर्फ 50-60 गुजरात से है। अब देखिए ना, अगर एक बंदा सराय आलमगीर के दूर देहात पब्बी के इलाके से चलता है, पहले सराय आलमगीर आता है ट्रांसपोर्ट लेके, फिर यहाँ से वो गुजरात और फिर गुजरांवाला, इसी तरह दूर माड़ी, खोखरा और जो आखिरी है जलालपुर जट्टा से आगे कुरी का इलाका है, वो सियालकोट के बॉर्डर तक वो लोग भी पहले आते हैं गुजरात, गुजरात से फिर वो जाते हैं गुजरांवाला। कोटला से चलता है एक बंदा, अवान शरीफ से चलता है, कड़ियांवाला टांडा से चलता है, वो भी पहले ट्रांसपोर्ट लेके आता है गुजरात, गुजरात से वो गुजरांवाला। इसी तरह डिंगा और लाला मूसा खारियां है। इन तमाम लोगों को हो गई है सहूलत। अब इनको अपने कामों के लिए, सरकारी मामलात के लिए गुजरांवाला के सफ़र की जहमत से इनको बचना आसान हो गया। अब बढ़ते हैं जी कि और दीगर फ़वाइद क्या हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जब डिवीज़न बनेगी गुजरात, तो यहाँ 22 पंजाब के सरकारी महकमे हैं जिनके दफातर गुजरांवाला के बाद अब गुजरात में बनेंगे। एक तो बड़ी एक्टिविटी ये है इस नई डिवीज़न के अंदर, 22 पंजाब के सरकारी महकमे हैं, उनके दफातर खुलेंगे गुजरात की नई डिवीज़न में। वफाक के, फेडरेशन के कमोबेश 20 के करीब महकमे ऐसे हैं जिनके दफातर वो भी बनेंगे इस नई डिवीज़न गुजरात में। कमिश्नर ऑफिस बनेगा, यहाँ आरपीओ, रीजनल पुलिस ऑफिसर, जिसको डीआईजी कहते हैं, उसका दफ्तर बनेगा। अदालतें, जो फेडरेशन की अदालतें हैं, उनकी अदालतें खुलेंगी गुजरात में।
ڈرگ کورٹس ہوتی ہیں، اسپیشل سینٹرل جج جہاں پہ بیٹھتا ہے، دہشت گردی کی جو عدالت ہوتی ہے، انسداد دہشت گردی، یہ ساری عدالتیں جو وفاق کے انڈر آتی ہیں اور جو اس سے پہلے ڈویژن لیول تک تھیں، اب یہ عدالتیں کھلیں گی گجرات کے اندر. تو جناب یہ ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی ہوگی. اور میں یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جب ڈویژن بنتی ہے، ڈویژن بنے گی، تو اس کے جتنے سارے عدالتیں تعمیر ہوں گی، دفاتر تعمیر ہوں گے، تو یہ ایکٹیویٹی کم و بیش 6 ارب روپے اس پر لاگت آتی ہے، خرچہ اٹھے گا اس پر 6 ارب کا. تو لامحالہ ایک تعمیر جب ہوگی اتنے بڑے لیول پر، تو لوگوں کو متبادل جو ہے وہ روزگار بھی ملے گا، ٹھیکے بھی ملیں گے، لوگوں کو ٹینڈر لگیں گے ان عمارات کی تعمیر کے. عام آدمی جو گجرات کا باسی ہے، جو لوگ شاید گمان کر رہے ہیں کہ کوئی بڑی خوشنما بات ہے کہ گجرات ڈویژن بن گیا ہے تو اب شاید کوئی ان کو بینیفٹ بھی ملنے والا ہے مالی طور پر، ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. میں دوبارہ آپ کو وضاحت سے بتا دوں کہ سرکاری ملازمین کو فائدہ ہوگا، گجرانوالہ نہیں جائیں گے. عام آدمی کو بھی اگر کوئی کام جس طرح ڈویژن لیول پر ہوتا تھا تو اب اس کو جانا ہوگا گجرات ڈویژن میں. لامحالہ تھی جب گجرات ڈویژن بنی ہے تو فائدہ تو ہے پوری ڈویژن کا، اور گجرات والوں کے لیے بھی اعزاز ہے. اور آنے والے کل میں جو میں فائدہ دیکھ رہا ہوں گجرات کے ڈویژن بننے سے، کہ اب 2 نئی تحصیلوں کا اضافہ اس میں ہونے جا رہا ہے. کنجا کو تحصیل کا درجہ ملنے والا ہے اور جلال پور جٹا کو تحصیل کا درجہ ملنے والا ہے. گمان غالب یہی ہے. لالا موسیٰ والے شور مچا رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں ایک عرصے سے، ابھی تک تو لالا موسیٰ کو تحصیل بنائے جانے کا کوئی امکان نہیں ہے. کوٹلہ ارب علی خان کی بھی ایک بڑی شد و مت سے بات اٹھی تھی کسی دور میں کہ کوٹلہ کو تحصیل بنایا جائے، ابھی تک ایسا کوئی امکان نہیں ہے. اب ایک نئی بحث چھڑی ہے تحصیل کھاریاں کو ضلع کا درجہ دینے کے لیے. تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں شاید کھاریاں، چونکہ ہر لحاظ سے اس کا میرٹ بنتا ہے، اب جب گجرات ڈویژن بن چکی ہے تو اس کو ضلع کا درجہ اگر دے دیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا سیاسی قیادت، خاص طور پر جو کہ پنجاب میں اس وقت کاف لیگ اور پی ٹی آئی کا دور ہے، تو کیا کھاریاں کے مقامی جو پی ٹی آئی اور کاف لیگ کی قیادت ہے وہ مل کر کیا کھاریاں کو ضلع بنوانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا کہ نہیں. ناظرین، میں نے آج کی اس ویلاگ میں آپ کو ایک خبر تو دی کہ گجرات کو ڈویژن بنانے کا اب صرف نعرہ نہیں، وعدہ نہیں، عمل درآمد ہو چکا ہے. نوٹیفیکیشن آج جاری کر دیا گیا ہے. 2 نئی تحصیلوں کا میں نے بتایا، کنجا اور جلال پور جٹا، عنقریب وہ بننے والی ہیں، ابھی ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا. اور باقی میں نے بتا دیا کہ اس کے فوائد ایک عام آدمی کو، سرکاری ملازم کو کیا ہے. اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.